अस्सलाम वालेकुम। मेरे प्यारे दोस्तों भाइयों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक है। तो आप मुझे बेड पे जब देखते हैं ना, बेड पे, तो आपको अंदाज़ा हो जाता है कि भाई चाय वाली वीडियो आ गई है। और चाय भी कौन सी? घूमती हुई चाय। ये देखें, ये कल वो मुझे दोस्त कह रहे थे कि सर जी, एक तो आप चाय दिखाते हैं, हमारे मुंह में पानी आता है, फिर उसको घुमा के दिखाते हैं। ये क्या बात है? घुमा के क्यों दिखाते हैं? तो मैंने कहा यार, चाय पीते हैं, सब पीते हैं, थोड़ा डिफरेंट होना चाहिए ना। तो मैं बात आज करना लगा हूँ कि इमरान खान ने टाइगर फोर्स के हवाले से बात की है। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताऊँ कि आज जो मैंने आपको सारा दिन वीडियो दिखाई हैं, उसमें फवाद चौधरी साहब ने बड़ी ज़्यादती की है कि उन्होंने कहा है कि झंडे मुस्लिम लीग नून के गुजरांवाला से उतारो, बैनर उतारो। ये मुफ्त की इनको आदत पड़ गई है। और ये जनाब पैसे दें तो झंडे लगाएं। ठीक है, पैसे दें तो झंडे लगाएं। फिर वो आटे का बहरान वाली मैंने आपके साथ शेयर की है। और फिर चिट्टा चोला सीवे दर्जी, वो आपको पसंद आई होगी, ये चिट्टा चोला। अच्छा जी, तो वो वीडियो आपको उम्मीद है पसंद आई होंगी सारी। तो अभी जो मैं आपके सामने बात करने लगा हूँ ना, वो एक इमरान खान ने बोंगी मारी है, मारता तो हमेशा ही बोंगी है, कि जी कीमतों को कंट्रोल करने के लिए मैं टाइगर फोर्स वालों से मशवरा करूँगा। टाइगर फोर्स, उसके ऊपर बड़ी तनकीद हो रही है कि यार टाइगर फोर्स वाले आप कैसे कीमतें कम करा सकते हैं? वो तो गली महल्ले के लड़के हैं, उनको ना ट्रेनिंग है ना कुछ है। इंतज़ामिया को एक्टिव करो जो चीज़ों को कंट्रोल करे, जो प्राइस कंट्रोल करे। सब्ज़ी, गोश्त, आज हर चीज़ की कीमत बढ़ गई है, हर चीज़ की कीमत डबल हो गई है, हर चीज़ की। और आटे का बहरान भी मैंने आपको बताया है कि जिस तरह आटे का बहरान पैदा हो रहा है और वो सारा कुछ हो रहा है। तो अब ये देखें ना फ़लसफ़ा कि जनाब मैं टाइगर फोर्स वालों से ये करूँगा। ये ज़िद्दी इंसान है, पता नहीं इसने दिन को ये बयान दिए या रात को बयान दिए, मुझे इसका नहीं पता। लेकिन ये कोई हाल नहीं है। हमेशा जो है ना, ये असिस्टेंट कमिश्नर के ज़रिए, मजिस्ट्रेटों के ज़रिए ये प्राइस कंट्रोल कमेटियां बनाई जाती हैं। हम भी छोटे होते थे तो ऐसा ही होता था। तो उनके ज़रिए जो है ना वो किया जाता था। या बलदियाती इदारे अगर ज़िंदा होते हैं तो उनके ज़रिए नाज़म और चेयरमैन, वाइस चेयरमैन, उनके ज़रिए किया जाता था। लेकिन इधर तो उसने, इमरान खान ने वो भी तबाह कर दिए, सारे इदारे तबाह कर दिए, सारे इदारे। अब ये अजीब बात है कि ये बज़िद हुए हैं कि जनाब ये इदारे सारे हमारे हैं। वो कहते हैं जी नैब भी हमारी है, पुलिस भी हमारी है, रेंजर्स भी हमारी है, पाक फ़ौज भी हमारी है, अदालतें भी हमारी हैं। तो फिर हम कहीं और चले जाते हैं। अगर ऐसी बात है तो, ऐसी बात है तो हम कहीं और चले जाते हैं। सारे इदारे आपके हैं जी। तो बात यह है कि ये कितनी बुरी बात है कि फवाद चौधरी ने, फिर वो उधर मैं चला गया हूँ, कि उसने सारे बैनर उतारे हैं, झंडे उतारे हैं और धड़ल्ले से कहा है कि आप मुफ्त खो रहे हैं, आप ज़रा पैसे दें तो फिर झंडे लगाएं। तो इनको अपनी सारी बातें भूल गई। 126 दिन के धरने और बाज़ार बंद करना और सारा कुछ, वो इनको भूल गया है। भूल क्या गया है? असल में ये बेअसूले लोग हैं, सारे बेअसूले। इनको भूला नहीं है, इनको सारा याद है, एक एक चीज़ याद है इनको। ये बेअसूले नहीं है। लेकिन ये जो है ना, ये दूसरों को कोई वो हकूक़ देने को तैयार नहीं है जो इन्होंने ख़ुद आवाम से लिए हैं। वो दूसरों को ये देने के लिए तैयार ही नहीं है बिल्कुल। अब अल्लाह रहम करे कि टाइगर फोर्स जो है वो आटे को सस्ता करेगी, घी को सस्ता करेगी, चीनी को सस्ता करेगी। मुझे तो रहम आ रहा है अभी से। अब बल्कि डर पड़ गया है कि इमरान खान ने 2.5 साल के बाद कहा है कि मैं महंगाई
ہوئی ہے تو میں پتہ کروں کہ یہ کیسے مہنگائی ہوئی ہے بھائی، یہ کوئی مافیا ہے، کوئی ذخیرہ اندوز ہیں، یہ دکاندار ہیں، کیا ہے، یہ اب پتہ کرنے لگا ہے 28 سال کے بعد، جب کہ لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں بیچارے غربت کی وجہ سے۔ تو میں یہ کہہ رہا ہوں نون لیگ والوں کے کہ زیادہ فوکس غربت پہ دیں، زیادہ فوکس جو ہے مہنگائی پہ دیں، مہنگائی پہ، تاکہ عام لوگوں کو فائدہ ہو۔ حکومت پریشر میں آ کے چیزیں سستی کرے، عام لوگوں کو فائدہ تبھی ہے کہ آپ یہ چیزیں سستی کروائیں، یہ چیزیں سستی کروائیں آپ، ٹھیک ہے جی۔ تو باقی انشاءاللہ سیاسی جلسے جلوس تو ہو رہے ہیں، اور خبر یہی ہے کہ پیپلز پارٹی سمیت ساری جماعتوں نے یہ طے کر لیا ہے کہ استعفے دینے ہی دینے ہیں، دینے ہی دینے ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ یہ کس طرح جو ہے نا الیکشن نہیں کرواتا۔ وہ اپوزیشن بھی اس وقت جو ہے نا وہ ضد میں آ گئی ہے۔ باقی یہ کہ یہ فاشسٹ حکومت جو ہے اب اس دھمکیوں پہ آ گئی ہے کہ جی یہاں پہ کوئی لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہے، جلسے میں کچھ ہو سکتا ہے، فلانا ہو سکتا ہے۔ یہ شیخ رشید کی جو پریس کانفرنس کے اوپر ابھی تبصرے جاری ہیں، جو کہہ رہا ہے کہ جی جلسوں میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، ہم ذمہ داری نہیں لیں گے، اور اس طرح کی وہ باتیں کر رہے ہیں، نان سیریس باتیں کر رہے ہیں، بکھلائے ہوئے ہیں سارے، گھبرائے ہوئے ہیں سارے، تو اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں۔ تو یہ اب کل دیکھیں کہ وہ گجرانوالہ میں اسٹیڈیم میں اجازت دیتے ہیں کہ نہیں دیتے۔ اگر نہیں دیں گے تو پھر اور مسئلہ ہوگا، جیسے جھنڈے نہیں لگانے دے رہے، میٹنگز نہیں کرنے دے رہے، خوف و ہراس پھیلا رہے ہیں۔ یہ کوئی جمہوری حکومتیں نہیں ہیں کہ جیسے ان کو کھلی چھٹی دی گئی تھی کہ جاؤ جی، نواز شریف نے کہا جتنے مرضی جلسے کرنے ہیں کرو بھائی، کرو جتنے مرضی جلسے کرنے ہیں۔ اس میں اب پولیس کو استعمال کیا جائے گا۔ پہلے نیب کے ذریعے عمران خان جو ہے نا اپوزیشن کو قابو کر رہا ہے، اب پولیس اور رینجرز کے ذریعے کرے گا، اور ہر وہ حربہ استعمال کرے گا جو غیر جمہوری ہے۔ غیر جمہوری حربہ ہر استعمال کرنے کے لیے عمران خان تیار بیٹھا ہے بالکل۔ آپ یہ نہ سمجھیں کہ یہ کوئی باہر کا پڑا ہوا ہے۔ یہ سیاسی طور پہ جو نواز شریف نے کہا تھا نا کہ یہ نااہل، یہ اناڑی اور یہ نالائق ہے، یہ کچھ بھی کر سکتا ہے، بلکہ اب تو نواز شریف صاحب نے جو ہے نا ان کے وہ پاگل اور اس کے دماغی معائنے کی بھی وہ اپلیکیشن دے دی، کہہ دیا تھا کہ اس کا دماغی معائنہ کرایا جائے۔ تو دوستو آج کی جو ویڈیو ہے نا وہ یہی ہے۔ آپ نے آج چائے پی ہے، نہیں پی، چھٹی ہے، تو گھر میں برتن دھوئے ہیں، کپڑے دھوئے ہیں، سارا کچھ بتائیں، اور جن کا سب سے اچھا کوئی ہوگا اس کا ہم وہ نشر بھی کریں گے یہاں ٹی وی پہ کہ جی اس نے برتن دھوئے ہیں اور اس کی بیوی اس سے بڑی خوش ہو گئی ہے۔ خدا حافظ۔